आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर के साने को 10 साल बीत गए। फूलों के शहर में फूल से बच्चों पर सफाक दहशत गर्दों के लगाए गए जख्म आज भी ताज़ा हैं। 16 दिसंबर 2014 का दर्द हर वालिदैन का दर्द है, पूरी कौम का दर्द। ऐसा सानिया जिसने न सिर्फ पाकिस्तानी कौम बल्कि पूरी दुनिया को दहला कर रख दिया। मुसल्लह दहशत गर्दों ने मासूम बच्चों और उस्तादों को निशाना बनाया। 132 बच्चों समेत 150 अफराद को शहीद किया। दहशत गर्दों को अफगानिस्तान में ट्रेनिंग दी गई थी। ये आतिशी हथियार भी अफगानिस्तान से लेकर आए थे। दहशत गर्द मुसलसल अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान के मासूम शहरियों को निशाना बनाते हैं। आज भी पाकिस्तान की अफवाज और अवाम अफगानिस्तान के दहशत गर्दों से नबर्द आज़मा हैं। एक बार फिर पूरी कौम को मिलकर इन दहशत गर्दों का मुकाबला करना होगा ताकि पाक सरजमीन को सबके लिए महफूज और जन्नत नज़ीर बनाया जा सके। APS हमले की 10वीं बरसी पर सदर और वज़ीर आज़म का पैगाम। सदर आसिफ जरदारी ने कहा, APS जैसे वाक़यात दहशत गर्दों और खारिज का असल चेहरा बेनकाब करते हैं। पाकिस्तानी कौम दहशत गर्दों को कभी अपने मज़मूम आज़ाइम में कामयाब नहीं होने देगी। सानिया, APS ने हमें दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ बहैसियत कौम मुत्तहिद किया। आइए दहशत गर्दी के ख़ात्मे और पुरअमन पाकिस्तान के लिए काम करने का अहद करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा, सानिया, आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर एक दिलसोज वाक़या है। बच्चों की ज़िंदगी, ख्वाब, उम्मीदें, मुस्तकबिल उनसे छीन लिया गया। फितना खारिज जैसे दहशत गर्दों का दीन से कोई ताल्लुक़ है और न माशरती इक़्तिदार से। पूरी कौम इन बुज़दिल दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का सानिया APS के शोधा को खराज अक़ीदत अपने पैगाम में कहा, कौम दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में साबित कदम और आने वाली नस्लों को महफूज बनाएगी। APS सानिया मुल्की तारीख का स्याह तरीन दिन है। इस सानिया ने कौम के ज़मीर को झंझोड़ कर रख दिया। सानिया APS ने हमें दहशत गर्दी के नासूर के खिलाफ मुत्तहद किया। वफाकी और सूबाई हुकूमतें नेशनल एक्शन प्लान पर मौसर अमल दरामद को यकीनी बनाएं। नेशनल एक्शन प्लान पर मौसर अमल दरामद से ऐसे सानियात से बचा जा सकेगा। बिलावल भुट्टो ने इंतहा पसंदी के असबाब को तालीम और मौशी मौक़े के ज़रिए हल करने पर जोर दिया और कहा कि हम ऐसे पाकिस्तान के लिए अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे जो दहशत गर्दी से पाक हो। आर्मी पब्लिक स्कूल में शहीद बच्चों की याद में लाहौर के सरकारी और निजी स्कूल आज बंद रहेंगे। मजीद बता रहे हैं ख्वाजा रमज़ान मजीद। सानिया APS जो है वो 16 दिसंबर को हुआ था और आज के दिन की याद को मद्देनज़र रखते हुए जो शहदा थे, जो स्कूल में मासूम बच्चे थे, नन्हे बच्चे थे और इसी तरह साज़ा वहाँ पर जो मौजूद थे स्कूल के अंदर, उनकी याद को ताज़ा करते हुए आज के दिन यहाँ पर शहर लाहौर में जो प्राइवेट और सरकारी स्कूल हैं वहाँ पर छुट्टी दी गई है। बाकायदा तौर पर गुज़श्ता रोज़ इसका नोटिफिकेशन जारी किया गया था। तहाँ वफाकी जो वज़ीर दाखिला हैं और मोहसिन नकवी, उनकी तरफ से भी अब पैगाम आया है कि वो अपने शहदा को हमेशा याद रखेंगे और आज के दिन बाकायदा तौर पर जो उनके हवाले से तकरीबात का भी इनेकाद किया जाएगा। और आज के दिन ही सानिया APS हुआ था जिसमें जो हमारे नन्हे फूल और असाज़ा को बेदर्दी से दहशत गर्दों का निशाना बने थे और बेदर्दी से उन्हें शहीद किया गया था। ताहम आज उनकी याद में जो है वो तमाम तर स्कूलों के अंदर छुट्टी दी गई है। जी, कौमी असम्बली का इजलास आज शाम पार्लियामेंट हाउस में होगा। इजलास का 10 निकाती एजेंडा जारी कर दिया गया है। वज़ीर कानून दोनों ऐवानों से सदर के खिताब पर बहस की तहरीक पेश करेंगे। इजलास में अरकान नुक्ता एतराज़ात पर अहम नौयत के उमूर पर बात करेंगे। इत्तेहाद तंज़ीमातुल मदारिस दीनिया पाकिस्तान का इजलास आज शाम इस्लामाबाद में होगा। मौलाना फजलुर रहमान इजलास में खुसूसी तौर पर शिरकत करेंगे। इजलास में हुकूमत की तरफ से नए बिल में मुजव्वज़ा तरमीम का जायज़ा लिया जाएगा। इत्तेहाद तंज़ीमातुल मदारिस पहले से मंजूर बिल पर ही दस्तखत के मुतालबे पर डट सकती है। हुकूमत इत्तफाक की सूरत में 17 दिसंबर को पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने का इंदिया दे चुकी है। इत्तेहाद तंज़ीमातुल मदारिस का इजलास आज और वफाकुल मदारिस का इजलास कल होगा। हुकूमत ने अगले 15 दिन के लिए पेट्रोल की मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल कर दिया है। पेट्रोल की कीमत 252 रुपये 10 पैसे फ़ी लीटर बरकरार रखी गई है। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 3 रुपये 5 पैसे फ़ी लीटर कमी कर दी गई। नई कीमत 255 रुपये 38 पैसे फ़ी लीटर हो गई। मट्टी का तेल 3 रुपये 32 पैसे सस्ता, नई कीमत 161 रुपये 66 पैसे फ़ी लीटर हो गई। लाइट डीजल की कीमत में 2 रुपये 78 पैसे फ़ी लीटर कमी, नई कीमत 148 रुपये 95 पैसे फ़ी लीटर हो गई। वज़ारत ख़ज़ाना ने नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इत्तलाक रात 12 बजे से हो गया।
ملک کے 8 اضلاع کے سیوریج نمونوں میں پولیو وائرس کی تصدیق ہو گئی۔ ذرائع نے بتایا ہے سیوریج نمونوں میں وائلڈ پولیو وائرس 1 پایا گیا۔ ضلع راولپنڈی، ڈی خان، چارسدہ، کمبر، جامشورو، قلعہ سیف اللہ، بارکھان اور مستوی سے لیے گئے سیوریج نمونے پولیو مثبت نکلے۔ رواں سال پہلی بار چارسدہ کے سیوریج میں پولیو وائرس پایا گیا۔ رواں سال ملک میں پولیو کے 63 کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ رواں برس ملک کے 83 اضلاع میں پولیو وائرس کی تصدیق ہو چکی ہے۔ ملک بھر میں آج سے انسداد پولیو مہم شروع ہوگی۔ بلوچستان میں سیکیورٹی صورتحال کی وجہ سے مہم 1 روز کی تاخیر سے 17 دسمبر سے شروع ہوگی۔ پاکستان بھر میں پولیو کے 60 سے زائد کیسز سامنے آنا بہت بڑا چیلنج ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا انسداد پولیو مہم کی تقریب سے خطاب، کہا بھرپور کوشش ہے پولیو کو پاکستان کی سرحدوں سے نکال باہر کریں، تمام والدین پولیو سے بچاؤ کے خطرے پلا کر بچوں کا مستقبل محفوظ بنائیں۔ ادھر مری میں گرینڈ جرگہ منعقد کرنے والی ایکشن کمیٹی کے رکن کے خلاف دہشت گردی کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ مقدمہ تھانہ مری سٹی میں پولیس کی مدعیت میں درج کیا گیا۔ گرینڈ جرگے میں شاہد خاقان عباسی، صداقت علی عباسی اور دیگر نے شرکت کی تھی۔ خبر آپ کو دیں کراچی سے، جہاں پر بلدیہ مواج کوٹ میں واٹر ٹینکر الٹ گیا ہے، ایک شخص جاں بحق ہو گیا ہے۔ جاں بحق شخص کی شناخت نہیں ہو سکی۔ عدنان راجپوت آگاہ کریں گے، بتائیے عدنان۔ جی بالکل، اب سے کچھ دیر قبل بلدیہ مواج کوٹ نمبر 1 کے قریب تیز رفتار واٹر ٹینکر پلٹ گیا ہے، جبکہ حادثے میں ایک شخص جاں بحق ہوا ہے، جس کی شناخت ابتدائی طور پر اب تک نہیں ہو سکی ہے۔ ریسکیو کام کا بتانا ہے کہ ابتدائی طور پر ٹرک کی راڈ ٹوٹی، جس کے باعث ٹرک الٹا۔ جاں بحق ہونے والا شخص راگیر ہے جو ٹینکر کی زد میں آیا۔ جاں بحق ہونے والے شخص کی لاش کو ضابطے کی کارروائی کے لیے سول اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ جی شکریہ عدنان۔ جھوٹ اور نفرت کی سیاست کا انجام خراب ہوتا ہے، پی ٹی آئی اپنے انجام کی طرف بڑھ رہی ہے۔ وزیر اعظم کے مشیر انس ثناء اللہ کا فیصل آباد میں خطاب، کہا انتشار اور احتجاج کی پاکستان میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ سے بدبخت اس ملک کو لیڈر نصیب ہوئے ہیں جو ابھی بھی ہیں لیکن برے حال میں ہیں۔ احتجاج، افراتفری، انارکی، اس کو ابھی تک وہ جاری رکھے ہوئے ہیں، لیکن میں یہ واضح کر دوں کہ اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ ایک صوبے میں ان کو حکومت ملی ہے، 3 مرتبہ وہاں سے اسلام آباد پہ حملہ آور ہو چکے ہیں۔ اس مرتبہ آ رہے تھے تو راستے میں بار بار لوگوں کو کہہ رہے تھے کہ پٹھان بڑے غیرت مند ہوتے ہیں، جس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اس کو چھوڑتے نہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ بعد میں حال یہ ہوا کہ ڈی چوک پہنچ گئے، وہ پٹھان سارے غریب کھڑے تھے، علی بن گڈھا پور صاحب بھی اور بشرا بیگم صاحبہ بھی، وہاں سے رفو چکر ہو گئے۔ جھوٹ اور مکاری کی سیاست کا بالآخر انجام یہی ہونا تھا جس انجام کو یہ پہنچ رہے ہیں۔ گورنرشپ خیرات میں نہیں ملی، موجودہ گورنر جائیں گے تو جو بھی آئے گا پھنس جائے گا۔ ایم کیو ایم کے ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں کہ وزارتیں تحفے میں نہیں ملی ہیں، ہمارا مینڈیٹ واپس آیا تو اس شہر کا حق بنتا ہے۔ کوئی تحفے میں نہیں ملی، ہمارا جو مینڈیٹ واپس آیا تو شہر کا حق ہے۔ اس شہر یہ اپوزیشن کا مزاج رکھتا ہے کیونکہ پاکستان کو پال رہا ہے، چلا رہا ہے۔ اسلام آباد نہ بن سکے، اسلام آباد کا اقصی بن جائے۔ میرے چلے جانے کا مقصد یہ نہیں کہ ایم کیو ایم بھی چلی جائے گی، یہ کوئی خیرات میں نہیں ملی ہوئی گورنرشپ۔ ابھی یہ گورنر جائیں گے تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا جو بھی آئے گا وہ پھنس جائے گا۔ گورنرشپ کے بعد وہ سیاست سے اور تنظیم سے دور ہیں، لیکن خیالات ایک جیسے ہیں، ہم مل کے فیصلہ کریں گے۔ جس یونیورسٹی سے فیصل واڈا ڈاکٹر بنے ہیں، میں نے وہاں سے پی ایچ ڈی کی ہے۔ واڈا جذباتی کھلاڑی ہیں، بھول جاتے ہیں کہ سائٹ سے کھیلنا ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا فیصل واڈا کے بیان پر تبصرہ، بولے ہم دونوں کی یونیورسٹی ایک ہی ہے، انہیں کہوں گا محنت کر حسد نہ کر، جب سے منصب سنبھالا تب سے جانے کی باتیں ہو رہی ہیں، میں تو پریشان ہوں، جس نے میری جگہ آنا ہے وہ کہاں پھنس گیا۔ پیپلز پارٹی حکومت میں شامل ہونا چاہتی ہے اور نہ ہی شامل ہوگی۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں پیپلز پارٹی کے تحفظات پر حکومت سے مذاکرات جاری ہیں، بتا دیا ہے تحریری معاہدے پر عمل کیا جائے۔ پیپلز پارٹی اور حکومت کے مذاکرات ہو رہے ہیں، دوبارہ وہی پرانا معاملہ ہے۔ پارٹی کو تحفظات ہیں، اس پہ بات چل رہی ہے، ہم نے ان کو بتا دیا جو ان رائٹنگ ایگریمنٹ ہے اس پہ عمل کرتا ہے۔ پیپلز پارٹی پہلے دن سے حکومت میں شامل نہیں ہونا چاہتی، میں نہیں سمجھتا کہ پیپلز پارٹی شامل ہے۔ پارلیمنٹ میں جوائنٹ سیشن بلایا جا رہا ہے، جب بلایا جائے گا، نوٹیفائی ہوگا تو مجھے بھی پتہ چل جائے گا۔ کوئٹہ میں گیس پریشر کم ہونے سے شدید سردی میں شہری مشکلات کا شکار ہیں۔ کوئٹہ کے شہریوں نے سردی سے بچنے اور کھانا بنانے کے لیے لکڑیاں جلانا شروع کر دیں۔ عزیز الرحمان کاکڑ کی رپورٹ۔ بلوچستان کے دارالحکومت کوئٹہ میں سردیاں شروع ہوتے ہی گیس پریشر کم اور بعض علاقوں میں نہ ہونے کے برابر رہ گیا۔
جس کے باعث شدید سردی میں شہری ایندھن کے طور پر لکڑیاں جلانے پر مجبور ہے۔ اور بالکل پریشر یہ میٹر آپ دیکھ رہے ہو بند پڑے ہوئے ہیں، ہر رات جو ہے ایک دو بچوں کا ہر کوئی یہاں سے اٹھا کر لے جا رہے ہیں ڈاکٹر کے پاس، کسی کو کھانسی ہے کسی کو بخار ہے، یہی وجہ ہے کہ سردی زیادہ ہے اور گیس نہیں ہے۔ بس شہر کے بیشتر علاقوں میں رات کو گیس کی لوڈ شیڈنگ کی جاتی ہے، جبکہ دن کے اوقات میں گیس پریشر اتنا کم ہوتا ہے کہ کھانا پکانے کے لیے بھی لکڑی کی انگیٹھی استعمال کرنی پڑتی ہے۔ گیس پریشر نہیں ہے، لکڑی مہنگا ہے، 1400 روپیہ من ہے، لکڑی کاغذ ماغذ لاتا ہے بچوں لوگ، یہ لکڑی ایک من لے گا 2 دن نہیں ہوئے گا۔ طلب میں اضافہ ہوتی ہی لکڑیوں کی قیمتیں بھی بڑھا دی گئی۔ گیس کی عدم فراہمی اور پریشر میں کمی کے باعث دارالحکومت کے شہری دیات جیسی زندگی بسر کرنے پر مجبور ہے۔ کیمرامین شیر لیودی کے ساتھ عزیز الرحمان کاکڑ، یاروائی نیوز، کوئٹہ۔ قبائلی جھگڑوں کو ختم کرنے کے لیے مشیر صوبائی حکومت بابل خان بھیو نے اہم قدم اٹھایا ہے۔ وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ مختلف برادریوں سے رابطہ کر رہی ہیں تاکہ امن قائم کیا جا سکے۔ شکارپور سے آغا اسرار کی رپورٹ۔ شکارپور کا امن قبائلی تنازعات کی بھینٹ چڑھ گیا ہے، 50 سے زائد برادریوں میں تنازعات جاری ہیں۔ شکارپور ضلع میں تقریباً گھر گھر میں جھگڑا ہے۔ کمرانی اور مارفانیوں کا یہ 24 تاریخ کو رکھا گیا ہے اور جو بھیو اور چانڈیوں کا ان کا بھی ہو جائے گا۔ کوشش کریں گے امن امان قائم ہو جائے۔ قبائلی تنازعات میں 60 سے زائد افراد زندگی کی بازی ہار چکے ہیں، 100 سے زائد زخمی ہوئے ہیں، کروڑوں کا املاک کو نقصان پہنچا۔ یہ فیصلہ پہلے بھی ہوا تھا، آج سے 8-10 سال پہلے، اس کے بعد پھر جھگڑا شروع ہوا۔ اگر عمل نہیں ہوگا پھر جھگڑا ہوگا، پھر اس فیصلے کی ایسی ضرورت نہیں ہے، اس پہ عمل ہونا چاہیے اور یہ بہت اچھی بات ہے۔ تنازعات کے خاتمے کے لیے صوبائی مشیر بابل خان بھیو نے بیڑا اٹھا لیا، جو اپنے ساتھیوں ایم پی اے عارف خان مہر، سابق صوبائی وزیر آغا تیمور خان و دیگر ساتھیوں سمیت مختلف برادریوں کے پاس پہنچے۔ سب سے پہلے جو بھی کام ہوتا ہے اپنے گھر سے آدمی شروع کرتا ہے۔ یہ علاقہ میرا گھر ہے، جہاں جو جھگڑے ہو رہے ہیں اس سے نقصان ہمارا اور آغا تیمور والوں کی فیملی کو ہو رہا ہے، تو ہم نے کوشش کی یہاں سے ہم بھی قبائلی تکرار ہوں گے، وہاں کے لوکلی جو سردار ہیں ان سے مل کے ہم ہر جگہ جائیں گے۔ رہنماؤں کا کہنا تھا کہ ہماری بھرپور کوشش ہے کہ سندھ سے تنازعات ختم کروائیں تاکہ سندھ میں امن اور بھائی چارے کی فضا بحال ہو سکے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ آغا اسرار، ARY نیوز، شکارپور۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر حسین ہزارہ گوٹس میں فائرنگ سے نوجوان لڑکی کا قتل معمہ بن گیا۔ مقتولہ دعا اور 9 ماہ کی انوشا پر فائرنگ کس نے اور کہاں کی، تاحال پتہ نہ لگایا جا سکا۔ پولیس کے مطابق مقتولہ دعا پر اہل خانہ کے مختلف بیانات ہیں، کوئی گود لی ہوئی اور کوئی گھر کی ہی خاتون بتا رہا ہے۔ زخمی ہونے والی بچی کو مقتولہ کی مبینہ بھانجی بتایا جا رہا ہے۔ گھر پر موجود افراد نے کبھی باہر کبھی گھر میں فائرنگ کا بتایا۔ کرائم سین کو بھی صاف کر دیا گیا، گھر والے پوسٹ مارٹم بھی نہیں کرنے دے رہے تھے۔ واقعے کا مقدمہ درج نہیں کروایا گیا، سرکار کی مدعیت میں مقدمہ درج کریں گے۔ فیصل آباد میں تاجر کا قاتل اور زیر حراست ڈاکو کو ملت روڈ پر پولیس مقابلے میں ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک کر دیا گیا۔ پولیس ملزم ریحان کو برآمدگی کے لیے لے جا رہی تھی کہ باغ والی پلی کے قریب 3 موٹر سائیکل پر سوار مسلح 6 ساتھی فائرنگ کرتے ہوئے زیر حراست ڈاکو کو چھڑوا کر لے گئے۔ پولیس کی جوابی فائرنگ پر ملزمان فصلوں میں چھپ گئے۔ فائرنگ کے تبادلے میں ڈاکو ریحان مارا گیا۔ حملہ آور اندھیرے میں فرار ہو گئے۔ پولیس نے پوسٹ مارٹم کے لیے ڈاکو ریحان کی لاش الائڈ اسپتال منتقل کر دی۔ شیخو پورہ میں ماچھی کے اسٹاپ کے قریب گھر میں داماد نے ہتھوڑے کے وار سے سسر کو قتل اور بیوی سالی اور ساس کو زخمی کر دیا۔ پولیس نے ملزم کو واردات کے 1 گھنٹے کے اندر گرفتار کر لیا۔ مزید تفتیش جاری ہے۔ شام میں تعلیمی سرگرمیوں کا آغاز ہو گیا۔ اسکول کھلنے سے طلباء پرجوش نظر آئے۔ دارالحکومت دمشق سمیت دیگر شہروں میں معمولات زندگی بحال، سڑکوں پر ٹریفک رواں دواں، بازاروں میں رونق بڑھ گئی ہے۔ امن بحال ہونے پر شامی تارکین وطن کی بڑی تعداد اپنے ملک واپس لوٹ رہی ہے۔ کراچی میں کتب میلہ جاری، گزشتہ روز ایکسپو سینٹر میں کتب بینی کے شوقین لوگوں کا رش رہا۔ وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی بھی میلے میں پہنچے، کہا کراچی والے کتابوں سے عشق میں مبتلا ہیں۔ رپورٹ کر رہی ہیں روحا فاطمہ۔ کراچی ایکسپو سینٹر میں 5 روزہ عالمی کتب میلہ جاری۔ عوام نے کتاب دوستی کا ثبوت دیتے ہوئے چھٹی کے روز بھی ہجوم کو برقرار رکھا۔ بک ریڈنگ کے ساتھ آپ کا مائنڈ ڈیولپ ہوتا ہے۔ اگر آپ صرف آن سوشل میڈیا یا آن انٹرنیٹ رہو گے تو آئی ڈونٹ تھنک سو آپ کی مائنڈ ڈیولپنگ ویسے ہوگی جس طرح سے ہونی چاہیے۔ میں یہاں ہر سال آتی ہوں بک فیئر میں، یہ انٹرنیشنل بک فیئر، تو یہاں بہت مزہ آتا ہے۔ بک فیئر میں کسی نے تاریخی کتابیں خریدی تو کوئی فکشن تلاش کرتا نظر آیا۔ یہاں آ کر میں بہت مطمئن محسوس کر رہا ہوں، لیکن مجھے یہ ہے خیال
कि काश मेरी मर्जी की किताबें मिल जाएं। कुतुब मेले में एक ही छत तले मुख्तलिफ मौज़ूआत पर किताबें मुनासिब कीमत पर दस्तयाब हैं। देयर इज़ नो लॉयल फ्रेंड एज बुक। किताबों से मोहब्बत हमारी ज़िंदगी के लिए बेहद ज़रूरी है। ये ना सिर्फ रहनुमाई बल्कि इंसान में मुस्बत सोच भी पैदा करती है। कैमरामैन मोहम्मद इमाद के साथ रोहा फातिमा, ARY न्यूज़, कराची। और कराची में सिंध अदबी मेला ख़त्म हो गया। सिंध लिटरेचर फेस्टिवल के दूसरे रोज़ भी 16 से ज़ायद सेशंस रखे गए। नामवर, दानिश्वर, जामी चांडियो, नूर अल हदीशा, मुस्तफ़ा कुरैशी और दीगर अहम शख्सियात ने शिरकत की। तंज़ुह मिज़ाह के नामवर फ़नकार मुस्तफ़ा चौधरी, मुर्तज़ा चौधरी, फैसल चौधरी ने सियासी गुफ्तगू से परहेज़ किया। सेशन को 4 चांद लगाए। मुशायरे के बाद महफिल मौसीकी हुई। सैफ समीचू ने दिलकश सुर बिखेरे। मुल्क के शिमाली इलाका जात आज यकबस्ता हवाओं की लपेट में रहेंगे। महकमा मौसमियात के मुताबिक स्कर्दू, अस्तोर, कालाम, गिलगित बल्तिस्तान, हुंसा, कश्मीर और दीगर बाला इलाकों में मौसम शदीद सर्द रहेगा। कराची, कोयटा, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर समेत मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। कराची में मौसम सर्द होने लगा, रात में खुनकी बढ़ गई। महकमे मौसमियात के मुताबिक आज शहर कायद में तेज़ हवाएं चलने का इम्कान है। मज़ीद बताएंगे अदनान राजपूत। शहर में सर्दी की शिद्दत बरकरार है, जबकि सुबह से ही शहर भर में शुमाल मशरिक की जानिब से तेज़ और ठंडी हवाओं का सिलसिला जारी है। आज भी शहर का मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। महकमा मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है शहर का इस वक्त मौजूदा दर्जा हरारत 11 डिग्री सेंटीग्रेड है। कम से कम 10 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किए गए। हवा में जो नमी का तनासुब है वो 52% है और कराची शहर में इस वक्त हवा 10 किलोमीटर फ़ी घंटे की रफ्तार से चल रही है। और महकमा मौसमियात की जानिब से मज़ीद बताया जा रहा है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान कराची शहर में मज़ीद सर्दी बढ़ने का भी इम्कान है। जी, SIFC के ताउन से महंगाई की शरह में नुमाया कमी हुई है। SIFC की मामनत से पाकिस्तान में महंगाई की शरह 6.5 साल की कम तरीन सतह पर। मौशी हालात में बेहतरी के बायस नवंबर 2024 में महंगाई की शरह कम होकर 4.9% पर आ गई है और साल के पहले 5 माह में औसत महंगाई की शरह 28.62% से कम होकर 7.88% पर आ गई। सालाना बुनियादों पर शहरी इलाकों में महंगाई की शरह में नुमाया कमी और 5.2% पर आ गई है। अफराते ज़र में मुसलसल कमी सारिफीन और मईशत पर दबाव कम करने में माविन साबित हुई। और मुल्की मईशत की बहाली के लिए हुकूमत पाकिस्तान के इक़दामात। मुस्तहकम मईशत की खातिर स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। गुज़श्ता हफ्ते हुकूमती इदारों का मुल्क भर से 806 सिगरेट के स्टॉक्स, 0.10 मेट्रिक टन चीनी बरामद की गई। 530 कपड़े के थान और 0.085 मिलियन लीटर ईरानी तेल बरामद किया गया है। 1 सितंबर 2023 से अब तक मुल्क भर से 13,471.5 मेट्रिक टन खाद, 37,097 से 63 मेट्रिक टन आटा बरामद किया गया है। ICC चैंपियंस ट्रॉफी के शेड्यूल का ऐलान आज मुतवक्की है। ज़राए का कहना है कि पाक भारत क्रिकेट बोर्ड्स के दरमियान तमाम मामला तय पा गए। ICC और BCCI ने पाकिस्तान की तमाम शर्तें मान ली हैं। चैंपियंस ट्रॉफी हाइब्रिड मॉडल पर होगी। भारतीय टीम अपने मुकाबले दुबई में खेलेगी। पाकिस्तान भी 2026 का वर्ल्ड कप खेलने भारत नहीं जाएगा। 2026 में पाकिस्तान अपने मैचेस श्रीलंका में खेलेगा। पाक भारत टाकरा कोलंबो में होगा। आखिरी बॉल पर 5 रन दरकार। अब्दुल समद ने छक्का लगाकर मार्कोर्स को फतह याब कर दिया। चैंपियंस T20 कप में मार्कोर्स ने लायंस के खिलाफ 3 विकेट से मैदान मार लिया। 188 रन के ताक़ुब में इफ्तिखार अहमद और मोहम्मद फैजान ने 66 रन स्कोर किए। पहले मैच में स्टालियंस ने पैंथर्स को आसानी से ज़ेर किया। इवेंट में चौथी कामयाबी के साथ टेबल पर टॉप पोजीशन हासिल कर ली। कप्तान मोहम्मद हारिस 61 रन की शानदार इनिंग्स पर मैच के हीरो रहे। तमाम मैचेस ए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। इस्लामाबाद में क़ायद-ए-आज़म बैनुल सूबाई गेम्स का आगाज़। चना स्टेडियम में एथलेटिक्स के मुकाबलों का मेला सज गया। ख़वातीन स्विमिंग का टाइटल पंजाब के नाम। इस्लामाबाद ने दूसरी और सिंध ने तीसरी पोजीशन हासिल की। खिलाड़ियों की कारकर्दगी को सराहने के लिए 2 करोड़ रुपए इनामी रकम रखी गई। इनफरादी गोल्ड मेडल जीतने वालों को 20,000, सिल्वर मेडलिस्ट को 15,000 और ब्रॉन्ज मेडलिस्ट को 10,000 रुपये दिए जाएंगे। 40 लाख रुपए मालियत की ट्रॉफियाँ, मेडल्स और असनाद भी तकसीम होंगी। शानदार करियर का शानदार इख्तिताम। न्यूजीलैंड के फास्ट बॉलर टिम साउथी को अलविदाई मैच में खिराज तहसीन। न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के खिलाड़ियों ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। हैमिल्टन टेस्ट में मेज़बान की भी टीम जीतने की पोजीशन में है। साउथी ने बैटिंग करते हुए 10 गेंदों पर 23 रन बनाए। 3 छक्के लगाकर टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले क्रिस गेल का रिकॉर्ड भी बराबर कर दिया।
विमेंस अंडर 19 एशिया कप में भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ फतह समेट ली। कौमी टीम रिवायती हरीफ भारत के खिलाफ 20 ओवर में 7 विकेट पर सिर्फ 67 रन बना सकी। भारत ने 68 रन का हदफ 1 विकेट पर 8वें ओवर में ही हासिल कर लिया। ग्रीन शर्ट्स का अगला मुकाबला आज नेपाल से होगा। झल मक्सी डेजर्ट जीप रैली में मक्सी फैमिली ने मैदान मार लिया। खवातीन की कैटेगरी में सैयदा रिदा ज़ैनब का कामयाबी करार। आवाम की बड़ी तादाद ने एक्शन से भरपूर रेस को एंजॉय किया। पथरीला गाड़ी ट्रैक है जलमक्सी का, वो इंतहाई खतरनाक, धूल उड़ाता पथरीला, गाड़ियाँ खराब होती हैं। मुश्किल रेस है, हर 15-10 मिनट बाद जो ट्रेन चेंज हो जाता है, गाड़ियाँ आउट ऑफ कंट्रोल भी जा रही हैं। खतरनाक ट्रैक, ड्राइवर्स की महारत का कड़ा इम्तिहान। झलमक्सी डेजर्ट ऑफ रोड जीप रैली मक्सी फैमिली के नाम। प्रिपेयर्ड ए कैटेगरी में जाफर मक्सी की पहली पोजीशन, अनीस मक्सी दूसरे और नादिर मक्सी तीसरे नंबर पर रहे। मुश्किल रेस है, हर 15-10 मिनट बाद जो ट्रेन चेंज हो जाता है। 6 से 7 गाड़ियाँ जो है कल्टी हुई हैं, गाड़ियाँ आउट ऑफ कंट्रोल भी जा रही हैं, काफी बम्प्स भी हैं। प्रीपेयर्ड कैटेगरी में बहन भाई का अनोखा रिकॉर्ड। मेहरबान पटेल ने सी और दीना पटेल ने विमेंस कैटेगरी में दूसरी पोजीशन हासिल की। हर साल हम आते हैं और काफी एंजॉय करते हैं, काफी मजा आया। बहुत अच्छा इवेंट है, गाड़ी को देखते हैं बहुत मजा भी आता है, दूर दूर से बंदे भी आ रहे हैं, बहुत इधर अच्छा प्रोग्राम बनाया है। विमेन कैटेगरी में सैयदा रिदा ज़ैनब ने मैदान मारा। रेसर्स ने 170 किलोमीटर के ट्रैक पर खूब महारत दिखाई। वफाकी वजीर जाम कमाल ने फातेह रेसर्स में ट्रॉफी और कैश इनाम तकसीम किए। सरताज नामी गधे ने अपने मालिक के सर पर ताज सजा दिया। कराची में गधा गाड़ी रेस का इनेकाद। माइकलाची से शुरू होने वाली रेस नेटी जेटी पुल पर खत्म हुई। मुल्ला आरिफ के गधे सरताज ने पहली और उस्ताद चट्ठा के गधे मटका ने दूसरी पोजीशन हासिल की। रेस में 15 साबिक चैंपियन शरीक हुए। फातिहीन को नकद इनाम दिया गया। मुहिम जो लड़की ने बॉक्स ऑफिस पर सुपर हीरो को पछाड़ दिया। हॉलीवुड की एनिमेटेड म्यूजिकल फिल्म मोआना 2 तीसरे हफ्ते भी खिड़की तोड़ कमाई के साथ सरे फहरिस्त रही। सुपर हीरो मूवी क्रावीन द हंटर को बॉक्स ऑफिस पर नाकामी का सामना रहा। इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना। देखते रहिए ARY।